रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, हमसे इंसाफ नहीं हो सकता। जब मराठाओं को रिजर्वेशन मिल सकता है और उनका डेटा जो है हमारा डेटा उनसे खराब है, सोशली एजुकेशनली समाजी इक्तसादी और तालीमी तौर पर महाराष्ट्र के मुसलमानों का जो मौकफ है वो मराठाओं से कम है, उसके बावजूद भी बीजेपी शिवसेना की हुकूमत इसलिए रिजर्वेशन नहीं देना चाहती क्योंकि हम मुसलमान हैं। क्यों नहीं आप इतनी नफरत करते, हम मुसलमान हैं तो क्या उनसा गुनाह किया, क्यों सा गुनाह किया हमने? अगर हम मुसलमान हैं तो हमारे बच्चे और बच्चियों को रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। महाराष्ट्र में मुसलमानों का कितना रिप्रेजेंटेशन है गवर्नमेंट की मुलाजिमतों में? 4.4%। आप बताइए ये नाइंसाफी नहीं है तो क्या है? हिंदुस्तान के वजीर आजम जब सबका विश्वास की बात कर रहे हैं तो सबसे ज्यादा झूठ बकने वाले अगर कोई है तो हिंदुस्तान का वजीर आजम नरेंद्र मोदी है, और उसके बाद अगर दूसरा नंबर आता है तो महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर देवेंद्र फडणवीस का आता है। आप मराठाओं को रिजर्वेशन दिए, फील्ड पोस्ट में 19%, सैंक्शन पोस्ट में 14%, और मुसलमान जो महाराष्ट्र के गवर्नमेंट में 4%, और आप हमको रिजर्वेशन नहीं देंगे? बताइए आप कौन से सबका विश्वास या विकास की बात कर रहे हैं? महाराष्ट्र में कितने मराठा आईएएस आईपीएस ऑफिसर है? सुनो, महाराष्ट्र में ये जजमेंट कह रहा है बॉम्बे हाईकोर्ट का, सैंक्शन स्ट्रेंथ आईएएस ऑफिसर्स की महाराष्ट्र में 350 है, जिसमें मराठाओं का रिप्रेजेंटेशन 15.52%, आईपीएस ऑफिसर्स में 302 पोस्ट है, मराठाओं का 28% आईपीएस ऑफिसर है, और मुसलमानों के कितने आईएएस ऑफिसर है महाराष्ट्र में? 2। कितने आईपीएस ऑफिसर है मुसलमानों के महाराष्ट्र में? 4। और नरेंद्र मोदी बात करते हैं कि मुसलमानों का विश्वास हासिल करूंगा, मैं भेदभाव नहीं करूंगा। मेरे भाई ये भेदभाव है, ये नाइंसाफी है, ये बताया जा रहा है कि आपकी कोई अहमियत नहीं है। आप मराठाओं को रिजर्वेशन देते हैं और मुसलमानों को उससे महरूम कर देते हैं। जजमेंट में कहा गया कि मराठाओं के पास 70% उनके पास वो कच्चे घर में रहते हैं, 70% मराठा कच्चे घर में रहते हैं। मुसलमान कितने कच्चे घर में रहता है? 80% मुसलमान महाराष्ट्र का कच्चे घर में रहता है, और आप सबका विश्वास की बात करते हैं। अरे कम से कम झूठ बोलना तो कम नहीं कर सकते, तो सलीका सीख लो झूठ बोलने का। ये महाराष्ट्र के बॉम्बे हाईकोर्ट का जजमेंट कह रहा है, और फिर मेरे पास डेटा है और डेटा ये कहता है मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि सबसे ज्यादा एक कमरे में 4 लोग रहते हैं तो किसके? मुसलमानों के। मराठाओं के पास उनके घर हैं, कमरे हैं, 2 कमरे 3 कमरे 4 कमरे का डेटा मेरे पास भी है, जिसका जिक्र बॉम्बे हाईकोर्ट ने किया। और फिर हाईकोर्ट कहती है कि महाराष्ट्र में मराठाओं के पास 71% मराठाओं के पास जजमेंट कहता है कि 2.5 एकड़ 2.5 एकड़ जमीन है, इसलिए वो बैकवर्ड है। कितनी जमीन मुसलमानों के पास है देवेंद्र फडणवीस बताओ? तुम्हारा गवर्नमेंट का डेटा कह रहा है कि मुसलमानों में महाराष्ट्र में 3% मुसलमानों के पास 2 एकड़ जमीन नहीं है, और जिनके पास 70% लोगों के पास 2.5 एकड़ लैंड है आपने उनको बैकवर्ड क्लास करार दे दिया, जिनके पास 2% 3% लोगों के पास 2 एकड़ लैंड। आप बताइए जब ये डेटा मैं पढ़ता हूं तो खून की आंसू होना पड़ता है कि आखिर किस बुनियाद पर आप हमसे नाइंसाफी कर रहे हैं।
کیا آپ ہمارا مقدر صرف غریبی کرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہمارے بچے اور بچیاں نہیں بنیں گے ڈاکٹر انجینئر؟ مہاراشٹرا کی حکومت کہتی ہے بیکورڈ کلاس کمیشن کا آرڈر کہتا ہے کہ یہاں آپ کے ممبئی میں جو لوگ ڈبے والے ہیں اس میں 95% مراٹھا ہیں، تو کیا ہمارے لوگ ہوٹل نہیں کھولتے؟ کیا ہم ہوٹل پر کاروبار نہیں کرتے؟ کیا ہم رات رات بھر بیٹھ کر ہمارے بچے ہوٹل پر کام نہیں کرتے، پتھر صاف کرتے، ٹیبل صاف کرتے؟ کیا ان کو ریزرویشن نہیں مل سکتا؟ اور بی جے پی کہتی ہے سب کا وشواس، میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اور مہاراشٹرا میں مراٹھاؤں کو ریزرویشن کیوں اپیل کرتی ہائی کورٹ؟ کہ مہاراشٹرا میں مراٹھاؤں کے پاس 13% لوگ الٹریٹس ہیں، اور ہمارے پاس مسلمانوں میں مہاراشٹرا میں 21% مسلمان الٹریٹس ہیں۔ بتاؤ نریندر مودی، یہ آپ کا سب کا وشواس ہے؟ یہ آپ کا انصاف ہے؟ ہم دو آپ مراٹھاؤں کو، مگر ہمارا الٹریسی ان سے بڑھ کر ہے، صرف نام ہمارا مسلمان ہے، اس لیے آپ ہم کو ریزرویشن نہیں دینا چاہتے۔ پرائمری ایجوکیشن میں مراٹھا 35.3% اور مسلمان 17.3%۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اور پھر آپ دیکھیے بلو پاورٹی لائن ججمنٹ میں مہاراشٹرا گورنمنٹ عدالت کو دی کہ 37.38 مراٹھاز بی پی ایل ہیں۔ میرے بھائی، میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ پورے مہاراشٹرا میں 65% مسلمان بلو پاورٹی لائن کی زندگی گزارتے۔ ججمنٹ میں کہا گیا کہ مراٹھاؤں کے پاس 93% لوگ ایسے ہیں جو صرف 1 لاکھ ان کی آمدنی ہے۔ ارے ہمارے پاس 85% لوگ ایسے ہیں جو 60,000 بھی نہیں کماتے سالانہ، اور بی جے پی آ کر کہتی ہے، نریندر مودی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ کھلم کھلا مسلمانوں سے ناانصافی ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ڈیٹا ہے جو پکار پکار کر مہاراشٹرا کے مسلمانوں سے کہہ رہا ہے کہ ابھی بھی وقت ہے تمہارے پاس کہ تم جاگ جاؤ، ہوش میں آ جاؤ، اور اگر تم امید لگا کر بیٹھے ہو بی جے پی سے اور کانگریس سے، تو یاد رکھو یہ بی جے پی اور کانگریس ایک سکے کے دو رخ ہیں، یہ شیو سینا اور این سی پی میں کوئی فرق نہیں ہے، یہ بھی ایک سکے کے دو رخ ہیں، مگر مسلمان سمجھنے کو تیار ہے یا نہیں مجھے نہیں معلوم۔ ہم پکار پکار کر تھک جاتے ہیں، مگر آپ یہی سمجھتے ہیں کہ نہیں کچھ نہ کچھ ہو جائے گا۔ یاد رکھو، اب کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ آج ہندوستان میں تم اکیلے ہو، میری اس بات کو یاد رکھو۔ میں تم کو ڈرانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں۔ کیوں کہہ رہا ہوں؟ کہ جب جھارکھنڈ میں تبریز انصاری کو رات کے 10 بجے سے صبح 5 بجے تک مارا گیا، کہاں تھے وہ لوگ جو بچانے آتے تھے تبریز انصاری کو؟ رات کے 10 بجے سے صبح 5 بجے تک تبریز انصاری کو مارا گیا کہ تو چور ہے،